औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम पर। नाज़रीन इकराम, दुनिया फ़ानी, चंद रोज़ा ये ज़िंदगी है। बहुत जल्द हमने अपने रब के हजूर पेश हो जाना है। 50, 60, 70, 80, 90, 100 साल की ज़िंदगी जो है उसके अंदर कोई भी ड्यूरेबिलिटी नहीं है, देर पाई नहीं है। इंसान वही अच्छा होगा जिसने अपनी ज़िंदगी अल्लाह और अल्लाह के रसूल के अहकामात के मुताबिक गुजारी होगी। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान में अदालती निज़ाम तो बुरा है ही है, कमज़ोर है। इसके साथ साथ कोई भी शोबा ले लें, हम सरकारी अदारे कोई भी ले लें, जहां हम काम के लिए जाएं, काम आसानी से नहीं होता बल्कि रिश्वत देनी पड़ती है। अब जब ये कहा गया कि रिश्वत लेने और देने वाला दोनों दोज़खी हैं, लेकिन लेने वाले को तो शर्म नहीं आती, देने वाला मजबूरन फिर अपने पैसे दे के अपना जायज़ काम करवाने के लिए भी उसे रिश्वत देनी पड़ती है। यही हाल आप किसी भी ऑफिस में चले जाए सरकारी में, वहां पर रिश्वत, सिफारिश पहले बहुत चलती थी, अब सिफारिश के साथ साथ रिश्वत का होना भी बड़ा जरूरी है। वजह यही है, कनात खत्म हो गई है। लोग जो हैं वो रातों रात अमीर बनना चाहते हैं और अमीर बनकर जो है वो फिर साथ तो कुछ नहीं लेके जाना, वो 2 गज जमीन मिलनी है, 2 गज कपड़ा मिलना है और बस फिर अल्लाह खैर सल्ला। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान की जो अदालतें हैं उसमें 60-70% जो केसेस आते हैं वो विरासती प्रॉपर्टी के हवाले से आते हैं। विरासती प्रॉपर्टी में सबसे बड़ा इशू जो है ना, जो मेरे तजर्बे में बात आई है, वो ये होता है कि बेटी को, बहन को विरासती प्रॉपर्टी से महरूम कर दिया जाता है। उसका तरीकाकार ये रखा जाता है कि या तो बेटी को अपने वारसान में शो ही नहीं किया जाता, बाप के मरने के बाद बेटी को या बहन को, जो भी, उसको वारसों की लिस्ट में नहीं लाया जाता। तो प्रॉपर्टी बाप छोड़ के मरा होता है, उसका जब इंतकाल होता है तो उसमें यही लिखा जाता है कि यही लड़के ही थे, बस इसकी औलाद, बेटी का जिक्र ही नहीं करते। दूसरा तरीका ये होता है कि औलाद का जिक्र पूरा कर दिया जाता है, बेटे बेटियों का, लेकिन कहा जाता है जी बेटी या बेटियों ने ये अपने हिस्से की प्रॉपर्टी जो थी वो उससे दस्तबरदार हो गई है, ये दस्तबरदारी के उसने सिग्नेचर कर दिए हैं पटवारी तहसीलदार के पास जाकर। तीसरा एक और बहाना लगाया जाता है जुल्म का, वो ये होता है कि जनाब इन्होंने अब्बा की जिंदगी में ही अपना हिस्सा अब्बा को हिबा कर दिया और अब्बा ने हमें दे दिया। चौथा जुल्म एक और किया जाता है कि जनाब बेटियों ने अपना हिस्सा अपनी मां को दे दिया और मां ने 2 दिन बाद बेटों को दे दिया। या फिर ये कहा जाता है जी बाप के फौत होने के बाद बेटियों ने सारी प्रॉपर्टी हमें हिबा कर दी है और उसकी म्यूटेशन जो है, उसका इंतकाल ज़मीन उन्होंने जाकर रेवेन्यू ऑफिसर के सामने कर दिया है। एक और फ्रॉड किया जाता है, वो ये होता है कि जनाब बेटियों ने या बेटी ने पैसे ले लिए अपने हिस्से के और बस अब उसका कोई लेना देना नहीं है। ये सूरत हाल है और ये कुरान मजीद की, कुरान और सुन्नत की जो हदायत है उसके बिल्कुल मुनाफी है। कुरान पाक में खवातीन को जो प्रेफरेंस दी गई है वो इतनी ज्यादा है कि ये कहा गया है कि खवातीन के एक हिस्से को बुनियाद बनाकर मर्द के हिस्से की बात की गई है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुहूर के वक्त औरतों को विरासती हक मिले। अल्लाह पाक ने सूरह निसा में खोल खोल कर विरासती हक बता दिए हैं, लेकिन उसके बावजूद हमारे बड़े सगीर पाको हिंद के जो लोग हैं ये बेटे को प्रेफरेंस देते हैं, बेटियों के पैदा होने पर उसी तरह ही अफसोस का इजहार करते हैं जिस तरह इस्लाम के आने से पहले जब किसी के घर बेटी पैदा होती थी तो उसे जिंदा गाड़ दिया जाता था। अब ये इंसानी जहालत की इससे बड़ी और क्या मिसाल होगी कि अपने ही जिगर के टुकड़े बेटी को, बहन को उसके उस हक से महरूम कर दिया जाए जो हक उसे अल्लाह पाक ने अता फरमाया है।
نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے ہر شعبہ کے لیے تعلیمات ہمیں دی. پاکستان کا جو سول جوڈیشل سسٹم ہے اس میں ایڈمنسٹریشن آف جسٹس کے حوالے سے مسائل ہیں. 4 سٹیجز ہیں: سول کورٹ، ڈسٹرکٹ کورٹ، ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ. ایک کیس سول کورٹ سے لے کے جب سپریم کورٹ تک جاتا ہے سول کورٹ سے تو اسے بہت ٹائم لگ جاتا ہے. حالانکہ یہ سائیکل بڑی جلدی کمپلیٹ ہو سکتا ہے اگر ٹائم پر بات کی جائے. 6 ماہ کا ٹائم سول کورٹ میں دیا ہوتا ہے کہ یہ کیس کا فیصلہ کرے. اصل کام سول کورٹ میں ہی ہونا ہوتا ہے کیونکہ وہاں پر یہ ٹرائل کورٹ ہوتی ہے، یہاں ایویڈنس جو ہے وہ ریکارڈ ہونے ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر بھی 1.5-2 سال معمولی بات ہے. اگر آپ چڑھائی کر بھی کام کریں تو 1.5-2 سال لگ جاتے ہیں. اس کے بعد ڈسٹرکٹ کورٹ آتا ہے. ڈسٹرکٹ کورٹ میں اپیل ہوتی ہے، ہائی کورٹ میں اپیل ہوتی ہے. سپریم کورٹ میں 99% وہی فیصلہ برقرار رکھا جاتا ہے جو ہائی کورٹ دے چکی ہوتی ہے یا ہائی کورٹ تک ہوا ہوتا ہے. یہ بات بالکل میں ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہوں کہ جس بیٹی بہن کا وراثتی حق اس کو نہیں دیا گیا وہ اس کو ملے گا. لیکن اس عدالتی نظام میں جہاں کا پولیٹیکل سسٹم کمزور ہے، جہاں کی جو گورنمنٹ کا نظام کمزور ہے، ادارے کوآپریٹ نہیں کرتے، عدالتوں کے اوپر جو ہے وہ بوجھ آ جاتا ہے، عدالتیں بھی پھر کام نہیں کرتی اس طرح، اور عدالتوں میں بیٹھے ہوئے جو ریڈر ہیں، علمد ہیں، عدالتی معاون عملہ ہے، وہ بھی اسی طرح رشوت کا شکار ہو چکا ہے. اسے بھی عادت پڑ گئی ہے کہ جناب تنخواہ جو ہے وہ صرف بینک میں رہے اور اوپر سے کمائی کر کے اپنے بچوں کو وہ حرام کھلائیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مایوس ہو کر بیٹھ جایا جائے. اللہ پاک امید کا نام ہے، اللہ پاک حق سچ کا نام ہے. ہم اگر دل نہیں جلائیں گے تو ضیاء کیسے ہوگی، روشنی کیسے ہوگی؟ میں ذاتی طور پر وہ شخص ہوں جو اپنے آپ کو یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے کبھی ناامید نہیں ہونا، اپنے رب کا جو دامن ہے اس کو تھامے رکھنا ہے. کل کی بات تھی، چند دنوں کی بات ہے کہ ہم بچے، پھر لڑک پن، جوانی، بڑھاپا، اور بہت جلد ہم نے اپنے رب کے حضور پیش ہو جانا ہے کسی وقت بھی. لیکن ٹروتھ از ٹروتھ، ٹروتھ از آلویز ٹروتھ، نو کمپرومائز آن ٹروتھ بیکاز ٹروتھ از ٹروتھ. اس لیے سچائی پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے، حق پر کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. اس بات سے ہمیں نہیں ڈرنا چاہیے کہ موت ہمارے اوپر آ پڑے یا ہم موت کے اوپر جا پڑے. اس لیے جو بیٹیاں بہن اپنے حق سے محروم ہیں انہیں چاہیے حوصلہ کرے. ہبا کر دیا گیا ہے، پراپرٹی آگے بھائی نے بیچ دی ہے یا باپ نے بیچ بھی دی ہے تب بھی کوئی بات نہیں ہے. پراپرٹی کسی کے نام لگا دی ہے یا یہ دعویٰ کر دیا گیا یہ پیسے لے چکی ہے. ایک بہت بھونڈا قسم کا ایک بہانہ لگایا جاتا ہے، جی ہم نے اس کی شادی کر دی تھی، اس کے اوپر بڑے پیسے لگا دیے. شادی تو بیٹے کی بھی کی تھی. انہیں ان تمام جو ایسے بیٹیاں بہنیں جو محروم ہیں پراپرٹی سے، انہیں ڈسہارڈ ہو کر گھر نہیں بیٹھ جانا چاہیے، میدان عمل میں آنا چاہیے. آپ جس شہر میں بھی رہتے ہیں، جس گاؤں میں بھی رہتے ہیں، جس گوٹھ میں بھی رہتے ہیں، جس ملک میں بھی رہتے ہیں، پاکستان میں ہیں، پاکستان سے باہر ہیں، اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں. یہ صرف پراپرٹی کا معاملہ نہیں ہے، یہ قرآن و سنت کا معاملہ ہے. اگر باپ سے غلطی ہو گئی ہے، وہ ساری پراپرٹی بیٹوں کے نام لگا کے مر گیا ہے تو اس کی یہ بخشش کا معاملہ ہے. کیونکہ جس نے کسی کو پراپرٹی دے دی ہوگی، حق اس کا کھایا ہوگا، چھین لیا ہوگا، اس کی بخشش نہیں ہے کیونکہ یہ گناہ کبیرہ ہے. اللہ پاک ہم سب کا حامی ناصر ہو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.